नेचर ऑफ क्लेम ऑन लैंड, थारी किस तरह की किस नोयत को जो थारो क्लेम है जमीन के ऊपर थारो क्लेम जो है उसकी नोयत की है, किस तरह हुआ इसमें ये क्या कि एक्सटेंड ऑफ फॉरेस्ट लैंड ऑक्युपाइड, कि किस तरह की जड़ी जंगल जमीन है, जंगलात की जमीन है, जंगलात की जमीन जड़ी ये थारा कब्जा का हेट है, किस तरह की करने लगा होता है उसका नाम, उसमें लिखिएगा फॉर हैबिटेशन, कि तम उसके ऊपर राइश रखने लगा नहीं लगा, या फिर फॉर सेल्फ कल्टीवेशन में ये हो गया कि तम ज़मीनी बाड़ी में हाल बाने लगा उसके ऊपर वो इतको लोगों तमने फार्म ये ना उसका भी एक नंबर के ऊपर तमने फिर मुजर बयान करता है कारगिल लिखना है कि मुजर के ज़ेरे कब्जा तकरीबन 15 कनाल ज़मीन है, उसमें मुजर ने इतने दरख्त लगाए हुए हैं, ठीक है जी, दरख्त ही लाया ना सांगे ना कि खाली ज़मीनी बाड़ी करेंगे, जो तम लिखेगा वही लगा हो, जो क्लेम में लिखेगा वही लगा हो, इस गलो तो सारी तफसील लिखनी है, मुजर के ज़ेरे कब्जा इतनी ज़मीन है, इसना मुजर का जो माल चले मुजर मक ताई वगैरह फसल कटे लगो, मुजर ने मेवेदार बूटा लाए हुए, मुजर को पानी है, इसके भी मुजर को रस्तो है, मुजर का कहा है, जो भी धारो कुछ है उसका बीच ना सारा उसको डिटेल लिखनी है, लिखो कि तफसीलात आगे दर्ज हैं, आगे नकल की गई हैं, इतना लिखो, इतना हम खाली ठीक कर सकते हैं। हाँ सीरियल ये देगा ना, ये ना नंबर एक देगा, आगे तफसीलात हम दे चलेगा कि थारी पूरी जमीन के ऊपर थारो राइश भी है, तम रेम भी लगा हुआ, तम उसका ऊपर सारो जो गुजर बसर थारो उसका ऊपर है वो सारो इसका भी मुजर बयान करता है, लाग नाल लाओ क्यों कि थारा पोता दोता पड़पोता कल के डामेगा मारो दादा ने के क्लेम करे उसने के मंगियो उसने पता लगा दादा और ने थले मुठो मारेगा बाकी कोई नहीं उसने थारा रास्ता बड़ी मुश्किल हो जाएगी, ठीक है ना। और दूसरे ज़मीनी बेचनी नहीं पाई, बेचेगा तो इसका बीच जालम देगा और तो ना ग्रां ज़मीन ही बेच सकता नहीं है जड़ी लगाई जब तक ग्रां आलो ना करे, ग्रां अगर क्या को ना बेचो तो ग्रां वो पूरी मंजूरी लेगा, डीसी को मंजूरी लेगा तो हम बेच सकेंगे ना, ज़मीन ही बेच। अच्छा उसके बाद है डिस्प्यूट, इफ डिस्प्यूटेड लैंड इफ एनी, अगर थारी ज़मीन के ऊपर कोई तनाज़ुर है, थारो कोई केस चला लगो किसी ना या हुकूमत नाल केस चला या किधर कोई थाना में कोई होगी ज़मीनी लिया होगा तो उसमें हम लिख सके कि इस ज़मीन का बारे में मेरी या कहना है कि फलां या ज़मीन मेरी है, फिर इसने मेरा जंगलात में ना कटने की कोशिश की, फिर मैं स्टे आने हो, जो भी थारी तफसील है, अगर तनाज़ो है ज़मीन के ऊपर और आपस में तनाज़ा वाली है तो ज़मीन का तो जो भी तनाज़ो है उसमें हमने की करना है कि फॉरेस्ट लैंड के ऊपर थारो तनाज़ो है या किसी ज़मीन के ऊपर कोई भी तनाज़ो है तो हमने उस तनाज़ा के बारे में डिटेल लिखनी है, सारो कुछ लिखना है शुरू तो लेकर आखिर तक कि भाई तारीख और नाल कागज लाना है, अगर नहीं है तो नहीं लिखो, नहीं कोई तनाज़ा नहीं है, ठीक है ना। फिर उसके बाद है कि पट्टा लैंड लीज ग्रांट वगैरह ओके हो गया कि तमना LP6 के तहत 8/4 के तहत कोई कानून था सरकार का जिसमें जंगलात की ज़मीन तमना दिन था लगा हुआ, उसमें अगर का ज़मीन लगी हुई है तमना तम उसको जिक्र करो पूरो जी के हमें मेरा दादा ने इसका अप्लाई किया तो बाप ने किया तो उसने ज़मीन लगी थी, उसका कागज नाल नाम लगा, उसके अलावा हमारे पास इतनी ज़मीन है उसकी भी जिक्र करो, नाल एक और जो जी थारी और भी कब्जा वैगी ज़मीन कुछ तो तमना लाट वैगी कुछ बस तमने कागज लेगा, उसकी सारी तफसील अगर कोई आयत है उसमें कम कर सके। फिर है जी लैंड इन सेटू फॉर रिहेबिलिटेशन में ये है कि अगर तुमने किधर रिहेबिलिट किधर दूर कर दियो तो किधर बात कियो या तो है नहीं रिवाज नहीं मतलब इतना रिवाज नहीं है कि भाई किसी ने कर दियो जंगलात में जो दूसरी जगह तुमने ज़मीन दी थी, ऐसा तो कोई रिवाज है नहीं। अच्छा यो क्या लगो कि लैंड फ्रॉम व्हेन वेयर डिस्प्लेस्ड विदाउट लैंड कंपनसेशन, कि भाई तुमने अगर किसी ज़मीन के ऊपर 5 साल के दौरान कर दियो फॉरेस्ट की, मतलब कोई ऐसी ज़मीन जंगल में तुम रेंज था लगा हुआ तुमने पिछला 5 साल में काट दी तो क्यों है तो हम इसमें कंपनसेशन मांग सके, ज़मीन मांग सके, सारा कुछ मांग सके कि भाई 5 साल के अंदर जिस तरह तो तुम कटे कि भाई फलां तेरा ना महीना जंगलात ने काट छोड़े या किसने काट छोड़े वे तुमने देगा, ठीक है जी। अगर तुमने कटियो है तो तुमने ज़मीन देगा, कंपनसेशन देगा, अगर तुम इसमें पड़ेगा, अगर नहीं कटियो तो रेंज जो जिस तरह तुम है उसी तरह नहीं।
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਜੀ कि एक्सटेंड ऑफ लैंड इन फॉरेस्ट विलेजेस इफ एनी। अगर यह थारो जो ना अडाई या कोई भी ग्रां है जिसमें तम रे लगा हुआ, वो तम साबित कर सके कि 70 साल तो हम लोग ना लगाओ, हैबिटेशन जी है ना लोगों की राइश इस जगह के भी 70 साल तो है, 70 साल तो अगर तुम ये साबित कर कि 70 साल तो है, तुमने एक ग्राम सभा में ले जाना एक रेजोल्यूशन फार्म सी में, उसने सारा ग्राम का लोग लिखा देगा कि इस ग्राम ना जो है ना रेवेन्यू विलेज मालकी विलेज डिक्लेयर की जाए, तो ये सारो विलेज थारा जो है ना वो मतलब थारा अपना अपना क्लेम जीते हैं बेटी रहेगा, पूरी जमीन जी है मालकी हो सके, यो भी प्रोविजन है इस एक्ट में। और एक SC/ST ट्रस्टीज एक्ट है, उसमें अगर तुम ये साबित कर दें कि इसमें जमीन में 70 साल तो लोग नहीं लगाओ, कोई लोग थारा आंख में गवाही भी कर सकें कि भाई 70 के जी इस 3 नस्ल तो लोग नहीं लगाओ, कोई पुराना बुढ़ा भी कह सकें कि मेरी भाई मेरा दादो इतना लोगों, इस तरह का लोग जरा क्लेम करें, या नाल वाला ग्राम है जरा क्लेम नहीं करता लगा हुआ, वे अगर कहेंगे कि भाई हम जिसले आया तो इन्होंने 100 साल हो गए होते, इस तरह कोई बयान थारा आकमा कर छोड़े। और कोई थारा को कोई कागज निकला हुआ, रिकॉर्ड निकला हुआ, किसी का कोई 70 साल पुरानो 100 साल पुरानो कि भाई तम इतने लगा हुआ है, तो ये पूरा ग्राई पूरा इलाको ही थारो जो है ना वो हो सके फॉरेस्ट लैंड टू मालकी लैंड में, ठीक है जी। अगर ऐसा कुछ है तो ये सब तो अच्छो जरियो है थारा ना क्लेम ना सेटल करवाने को, सब तो ज्यादा अच्छो जरियो जो है ये। हाँ बाय इत्तेफाक राय तुमने देखो जी ग्रां इकट्ठा रही हो, देखो तम अगर एक दूसरा जमीन देगा, एक दूसरा देगा, दूसरा तीसरा देगा, तीसरा चौथा देगा, नहीं तो ग्राइंडर तो देगा ना, कल कम तो आपका होना। लेकिन यह है कि अपना कोई डिस्प्यूट आपस में ना खड़ा कर लियो, तो बर्तन चला लगो है तो या है मार है वो है ना करो, अच्छा फिलहाल अपनी ले लियो जीवी, बाद में खुलता रहिए, जब पट्टा लाभ गया ना उस बात हम ला सके यार, खत्म ना कोर्ट कह लगो जी नहीं जी तो या जी इस तरह डिमार्केशन हो, क्योंकि डीसी साहब ने आर्डर करना, देखो उन्होंने दसो लास्ट जेडी जरीब मारनी है डीसी साहब, उसके को लगा अपील करनी जी यो बनो इतनी थो उतनी थो उतनी, वो तो अपना ग्राइंड जाने किसको कितो सब ग्राम का लोग जाने, ग्राम तो अपना इससे गुरु जिम्मी दे। अगर जनाब इसमें के एनी अदर ट्रेडिशनल राइट, कोई भी थारो रवाजी राइट है, मसलन थारो इत पानी वैगो, थारो इत कब्रिस्तान वैगो, थारी मस्जिद वैगी, थारा रस्ताएं, उसमें लिखना है मुजर तम, थारा नाल कई चीज जुड़ी हुई है, हमने लिखना है कि मुजर फलां वल्दे फलां कौम फलां दावेदार जो है ना उसको कब्रिस्तान फलानो है, तुमने दसना मेरे कब्रिस्तान कितने जो भी है ना गांव में 2 कब्रिस्तान है, लेकिन मुजर का कब्रिस्तान जो है जी डिमार्केशन जी जगह को नाम है वो दसियो कि ये कब्रिस्तान है, मुजर की मस्जिद केड़ी है या केड़ी मस्जिद में जा लगा, मुजर को पानी की तो आवे लो, थारो पानी के ऊपर भी राइट है ना, जो थारो माल की जाए वो जबड़ में पानी पीने से, कल उसकी जिमी जड़ी है ना उसकी जिमी में जबड़ आ गई, उसने लाट करा ली, उसने कि चल तम बात इसमें तो लिखे रखना बाद में कहेंगे तू क्या वाले हो तेरे लिखे ही नहीं इसमें, मतलब फार्म में लिखना है, ये क्या है जी, हमने बाहर का उड़ीसा का या दूसरी रियासत में जो लोग हैं उन्होंने गल की, उन्होंने क्योंकि ये थारो हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट बन जा रहे हो, ये फार्म है में नहीं कि तुम जिमी दे लगो, ये थारी कहानी क्या लगो, थारा पड़पोदा 10 पीढ़ियां तो आगे कढ़ावेगा सरकार को कि मेरे दादो या मेरे लकड़ दादो उसको ऊपर वाले दादो वो के क्या था, उसके ऊपर के थो, वो किस तरह वो ट्राइबल था, इसमें वो केड़ा कब्रिस्तान में जाते हो, या थारी रिकॉर्ड है उनके क्यों लोग थारो कल्चरल रिकॉर्ड है, कल्चरल के थारो अपना जो कल्चर है, थारो अपना जो रेन सेन है ना उसको रिकॉर्ड है कि कौन की तरह लोगों, ठीक है ना। इसके ऊपर वे रवाजी किस्म का रवायती किस्म का हमने लिखना है अपना डिटेल कि हूँ असल में रवाजी तौर के ऊपर किया कि उनके इस ग्रां तो हूँ दूसरा ग्रां किस तरह जाऊँ वो भी लिखना है, मतलब दूसरा ग्रां ना लग रहा वो फॉरेस्ट पिछू निकले लगी जैसे हमने सारी डिटेल लिख छोड़नी है, मुझे बयान करता है कि मुझे या बहुत जरूरी है हूँ तो ना फार्म इस तरह अगर ये फार्म इजी हो तो उनका ना दबदरी करते हो कि तब ना आगे कहते हो कि भाई तुम इकट्ठा हो जाओ तुम सुनाऊं को मजबूरी, अच्छा हूँ अपना दफ्तर पिछू छुट्टी रख के अपनी गड्डी ले गए जगह जगह फिर तो क्यों, क्योंकि तब ना कुछ लोगों ने दस लूंगो
یہ جو نا کیمرو یہ باقی لوگوں نے دسیا ہے نا. پھر یہ کہ فیلڈ میں سوال لگ جائیں یہ تان کا پتہ لگے کہ اچھا جی یہ بھی مسئلہ ہے یہ بھی مسئلہ ہے اور انہوں نے حل کرنے واسطے آدمی کچھ کام کر سکے ہو. ٹھیک ہے جی. اس تو بعد ہے ایویڈنس ان سپورٹ. اچھا ہوں تم نے یہ ہے کہ تم نے کیونکہ اتنی جاوید صاحب نے رڑ کی تو یہ آتا دسے نہیں بھی نال کے لانا ہے. 2 ثبوت لانا. 2 ثبوت کے لانا ہے تم نے کہ تم جس زمین کا اوپر رہنے لگا ہوا زمین یہ نہیں کہ ضروری نہیں کہ تم فارسٹ لینڈ کا اوپر رہنے لگا تھارے لوگ کاغذ رہیں گا ہی رہیں گا مطلب یہ بھی ضروری نہیں کہ یہ جگہ کاغذ کسی کو ہے ہی نہیں ہے تو ان تھارے کو کس طرح کا کاغذ لگ سکے ہوں تمہیں دسوں اندازوں دسوں کس طرح. ایک تو اگر کا گرداوری پرانی کی ہے سرکار نے وہ توڑی ہے کہ بھائی تم تھا ایک کاغذ مگر توڑ دیتے ہیں ٹھیک ہے وہ بھی چلے گی. ٹھیک ہے نا کوئی ریکارڈ. دوسرا ریکارڈ اگر تھا فارسٹ نے کہ مطلب کدھا بھی جو فائن کی ہوا ہے تھارے کو کوئی بوٹاں کا چارجز لیا ہے نا. ماٹو ہے. ہاں ماٹو ہے جس طرح یہ ماٹو ہے. ماٹو کا بھی لکھا ہوا ہے کہ تو نکلنے لگا کچے لگا زمین کے لیے کمپارٹمنٹ الاٹ میں بکروالا میں بہت زیادہ تو اس طرح یہ چیز جڑی ہے نا. اس تو بعد تم نا اگر تم نے بوٹا میں نے دسیا میں کہ بوٹا جڑا ہے اگر تم لامے لگا ہوا چھانگے لگا ہوا تم نا آ جائیں گارڈ اور تم نے کوئی جرمانوں کر گیا میں تم نے کوئی رسید کٹائی ہے رسید تو نہیں نا سارے کو کر پی 2005 تو پہلو اگر تم ایس ٹی ہیں تو 2005 تو پہلو ثبوت ہونا چاہیے 2005 دسمبر تو پہلے نومبر 2005 اس تو پہلا جڑا ثبوت نے تھارے کوئی جنگلات نے فائن کیو کوئی جنگلات نے تھارن نال تمنا زمین رو کٹیو کوئی نوٹس ایشو کیو کچھ کیو کوئی بھی جنگلات کو کاغذ تھارے کو ہے نا آئے ہو تم نے کوئی ٹیکس دیتو ہے کوئی کچھ دیتو ہے کوئی چیز بھری ہے وہ تھارے کو چلے گی. ٹھیک ہے جنگلات ہو اور نہیں اگر تھارے کو یہ 2 بھی نہیں ہے پھر تھارے کو تم اتنے لگا ہوا جنگل کی زمین پر اتنے لگا تھارے کو اور ٹھکانوں ہے نہیں ہے تم نے کوئی بھی سرکاری کاغذ کٹیو تم نے اسٹیٹ سبجیکٹ کٹیو تم نے 2005 تو پہلا کوئی بھی کاغذ کٹیو اگر تم ایس ٹی ہیں اگر تم ایس ٹی نہیں ہیں دوسری نسل کا ہے دوسرا مطلب لوکاں کے بچوں ہیں نان ایس ٹیز کے بچوں ہیں پھر تم نے لوڑے 3 نسلوں کو مطلب تھارا دادو ہی تو ہونا چاہیے اس کو کوئی ریکارڈ ہونا چاہیے پھر تھارا والد صاحب تک پوتو اگر کلیم کرے گا اس نے دسنا کہ دادا وہ ریکارڈ اس میں لوڑے. پھر اگر تھاری کوئی تیسری گل ہوں دسوں گا کہ بھائی اگر تھارے کو جنگلات کو نہیں محکمہ مال کو بھی نہیں پھر سرکار کو کوئی نہیں پھر عدالت ہو کہ تھارو کسی نے جھگڑو ہوئے ہو تھارے خلاف ایف آئی آر ہوئی پھر کورٹ میں جا گئے ہوئے تم نے آیا نا سمن سارو وہ ساری فائل کٹا کر تم نال لا سکیں کہ ہوں اس ٹائم لے اس زمین کے اوپر روم تو لوگوں اتنی روم تو لوگوں میں نہیں یا میں گواہی دیتی تھی یا میں فلانا بندہ عدالتہ بندہ ٹوٹتے ہی رہنا لوگ کوئی نہ کوئی ذریعہ کوئی تم گواہی دین گیا ہوگا اتنا نہ سمن آئے ہوگا وہ تو کٹاؤ نا اس کیس کی کاپی وہ بھی تم نال لا سکیں کہ بھئی یہ گل جڑی ہے یا تھارا دادا صاحب پر کیس ہو گیا ہو تو عدالت میں نیو لڑیو ہے نا اس کی کوئی کاغذ اس کو کوئی چیز جڑی نا عدالت کے نال جڑتی بھی کئی چیز نہیں ہے کوئی تھانہ کی کئی چیز کوئی تمنا کوئی ڈاکومنٹ جس کے اوپر سرکار نے لکھے ہوا ہے وہ لفظ ہوں اگر تھارے کو کھ نہیں موقع کے اوپر بھی ایویڈنس بنی جائے جس طرح تھارا ایک کوٹا ہے ہوں یہ ہے کہ جڑا ایس ٹی ہے انہوں کو تو پتہ لگ گیا 2005 تو پہلے ہوں دادا کا ویلا کوٹھو بچے ہو نہیں لیکن موقع کے اوپر زمین جڑی ہے بائی بھی ہے زمین کا ثبوت ہے زمین میں بلن کٹیا ہے زمین میں پورو وہ کیوں ہے وہ بھی موقع کو ثبوت بھی چلا ہے پرانی کند پرانو کوئی ٹارو ٹوٹو ہے کھولو ہے کسی کو ہے نا تیرو کھولو ہے وہ اتنا مارا ہے یہ پلانا کھولو ہے وہ کھولو بھی چلے ہو کہ یہ ہمارا دادا صاحب وہ کھولو ہے ٹھیک ہے نا کھولو بھی چلے ہو. اگر ہوں تھارے کو کوئی بھی ثبوت نہیں ملی ہو خاص طور کے اوپر نان ایس ٹیز کو لیا ان کے دادا کا ٹائم کو کتوں لے آئے گا ہوں تم نے کی کرنا ہے کہ تم نے نال والا گراہ کو کوئی بزرگ بندہ پکڑنا ہے 70-80 سال ہو 80 سال تو اوپر ہو 70 سال تو 80 سال کا پچھکار لو جنہوں تم نے یہ لکھ دیا کہ ہوں اس کا دادا نہ جانو یہ اترا ہے ہوں مزر فلاں ولدے فلاں قوم فلاں ساکنا فلاں جو کہ اس گاؤں کے ساتھ جڑتا ہے بیان کرتا ہوں کہ یہ جو مزر ہے اس کا دادا جس کا نام یہ تھا اور اس کا والد جس کا نام یہ تھا یہ ہے جس طرح بھی ہے وہ جو ہے اس زمین اوپر رہتے لوگ اس زمین اوپر رہتے لوگ اس زمین کماوے لوگ
हूँ बल निका होता गयो बालक उम्र में देखियो अपना ओशो वास में इसको दादो उतरे तो उसको पड़दादो उतरे तो उसको ये नाम को अगर वे बंदा दो थारा आत्मा कोई बुढ़ी बुढ़ो गवाही कर गया तो फिर ही थारी बेड़ी जी है वो पार हो जाएगी, ठीक है जी। अगर थारे को कोई सबूत नहीं, कोई बुजुर्ग अगर थारा आत्मा, लेकिन वो खुद नहीं लेता होना चाहिए, वो खुद भी नहीं लेना चाहिए, चाहता होना चाहिए कि भाई वो खुद भी फॉरेस्ट के ऊपर राइट ले लो, तमना भी लिखे ले लो, वो नहीं चल सकते जो ना ले तो है, जो आप मालकी में बैठो गए कोई बुजुर्ग था उसका कोई रिटर्न में बयान करके नाल लावे, चाहे दूसरे गांव, सुनिए भाई असल बात, चाहे दूसरे गांव का, कोई दूसरा नाल वाला जुड़ता ग्राम हो गया, किसी भी ग्राम हो गया, नाल वाला जुड़ता ग्राम हो गया, हराइत कर, लेकिन एसटी वो फॉरेस्ट के ऊपर नहीं लेना चाहिए क्लेम, उसका कोई लिखा गया, उसका के अंगूठो लगा गए या उसका कोई बिडेडी किसी को लिखवा गए कि भाई उसका दादा ना जानू थी या इतने लोगों को, यो भी थारा वास्ते एक आसाइश जी है या रखी हुई है, ठीक है ना। हुन तो हम याद करता रहेंगे केड़ो केड़ो बुड्ढो जी और उसका आत्मा दुआ करता हुए अल्लाह हाजी ने मैं याद वो हाजी ने मैं क्या खून लेगा अल्लाह ठीक है जी। तो ये ना एविडेंस वाला खाना जो है ना, एविडेंस वाला खाना में तो मैं दस रहा हूं केड़ा केड़ा एविडेंस लगे लगा था, केड़ी केड़ी सबूत लगे लगा, ठीक है ना। उस तो बाद है एनी अदर इंफॉर्मेशन, हुन तम के लगावा कि जावेद साहब ने जड़ी भी कहानी लिखी ना इसमें बोली यार इसका भी तो मेरी गल आई नहीं है, मतलब जड़ी गल हूं लोगो इसमें आई नहीं है, हुन तम के लिखने लगा अपनी कहानी लिखने लगा, अपनी कहानी हमने इसमें अपनी कहानी लिखनी है, अपनी कहानी अपना कुब्बा भी तम कितरे की कमावे की खे की जे किस कब्रिस्तान में दफन है की है, सब कहानी हमें इसके भी लिख छोड़नी है, ज़मीन कितनी है, अंदाजन किस तरह नाल है, किस टाइम थारो पे केस होयो, तमना कोई एविडेंस, मतलब सारी कहानी है, यह कहानी की किताब है। इसमें तमने फिर कोई चीज रह गई, मिसाल के तौर पर थारे को कोई चीज रह गई तमने क्योंकि यह चीज तो आई नहीं इसके भी एनी अदर इंफॉर्मेशन में बता दो, ठीक है कि भाई मसलो यो है कि वो अच्छा इस ट्रेडिशनल राइट में तम जो ऊपर जंगल ना इस्तेमाल करें वो भी ले सकें कि भाई मेरे माल भी जाए ऊपर लगो, लेकिन जंगल बस्ते इन्होंने फार्म बी रखे हुए, फार्म बी जिस तरह तो हम जंगल ना इस्तेमाल करें ना ऊपर, एक हो गया थारी अपनी कहानी या कहानी खत्म हो गई, हूँ हम आ गया फार्म बी के ऊपर। फार्म बी के है या तो तुम इसको कोई नाल वाले जंगल इस्तेमाल करे लगाओ, पीछे तू लकड़ी आने लगाओ, कुछ आने लगाओ, या तुम टोक जे लगाओ, दो सूरत में फार्म बी लगाओ, के लगाओ फार्म बी जरा बकरवाल है कुछ बैठा भाई हूं जी हां सब हाथ खड़ा करो भैया कोई है चलो जिड़ा भी है हूं जी पहले हाँ ये क्या कि थोड़ा बकरवालों को थोड़ा डिफरेंट है, हमारा लोगों में थोड़ा मतलब वो है कि उनका इश्यूज ज्यादा है, उनका मसला ज्यादा है बनिस्बत हमारा लोगों में मतलब जिड़ा लोग बहस किए हैं उनका मुकाबला में दूसरा लोगों का मसला ज्यादा है। फार्म बी जो है वो टोक जान वाला लोग जरा ऊपर जे लगाओ या एक जंगल इस्तेमाल करने लगाओ वे फार्म बी भी करेगा ना, बी फार्म बक तो करना मतलब ए फार्म के नाल जी चीज ला छोड़ी वो इसकी फाइल बक बना देती है, जी बी फार्म है उसकी फाइल जी है बक बना देती है, ठीक है ना, इकट्ठी करके दे छोड़ना ना, लेकिन ये बक कमेटी वाला भी सुन लियो कि फार्म बी जो बक लेना क्योंकि हो सके क्योंकि किसी और डिस्ट्रिक्ट में जाए होगा, हाँ क्योंकि ज़मीन उस डिस्ट्रिक्ट की निकली तो उन्होंने इशू करना आर्डर, लेकिन एक तो साफ सुथरा हो गया मतलब सारा चीज मंजूर हो गया वो चले जाओ आर्डर निकल गया, ठीक है ना। इसमें यो कह लगो कि तुम कल्ला क्लेमेंट है कि कोई और भी है, कई जगह ना एक दादो है उसका बच्चा है तो उनका नाम टोक है ना, तो उस सूरत में कट्ठा ही पढ़ छोड़े या बक भी पढ़ सकें। फिर पूछा लगो कि तुम ST हैं तो तुम लिख सके कि ST हैं जी सर्टिफिकेट लाई है जी कहानी लिखी है वाह लिख सके। इसी तरह तुम क्लेमेंट है जिस तरह तुम हमें दस्यो कि दादा का नाम है ऊपर ज़मीन है तो वही कहानी लिखी है जी उस फार्म में दसी है कि भाई मुझे बयान करता है कि उसको बेटो है फिर नाल सबूत लाना, फिर बाकी तो तुम्हें पता है ग्राम के या विलेज की या तालुका के है वो इस तो क्या आगे कम्युनिटी राइट सारा के रिवाजी इसमें कम्युनिटी राइट हो गया मतलब मुश्तरका थारा के हकूक है, कुछ लोग थारा कुछ हकूक थारा मुश्तरका क्योंकि टोक किसी का नाम है ऊपर तो होती नहीं, सारा लोग ये भी चले गए वो भी चले गए चार का मूड आया कई साल तो उपजे लगा
ہوں یہ ہے کہ کمیونٹی رائٹس میں یہ پہلو کہہ لو نستر وغیرہ یہ ہے نہیں ہے بار کا ٹرائبس میں کہ بیمبو شیمبو یہ نا بانس شانس بیچیں. اس تو بعد جناب دوسرو ہے تھارو جی کہ مائنر فارسٹ پروڈیوس ماں تم نہ پوچھیں گا کہ تم کی لے جنگل تو جیگن لے لگا ہوا تم ہرنی لے لگا ہوا تم کھیر لے لگا ہوا ہے نا تم لاکھ لے آنے لگا ہوا تم جناب جڑی بوٹی لے آنے لگا ہوا کچھی لے آنے لگا ہوا گوگل لے آنے لگا ہوا نمی چھوٹی چیزیں چھانگ لے آنے لگا ہوا پتر لے آنے لگا ہوا تم چراٹھو لے آنے لگا ہوا ساڑھ مست ہے بان مست ہے. اس میں مائنر فارسٹ پروڈیوس ہوا ہے بوٹو نہیں کپنو ٹھیک ہے نا جڑ شڑ لے آنے لگا ہوا کٹ گئے. اس میں لکھو آلموسٹ آل ساری کیونکہ ہوں تم نا کہ یاد ہے کہ بھائی یہ لے آوا تو کل کو اور چیز پکڑی گئی تم کہیں گا یو تو لکھو نہیں کٹو اس کو فارم لیا تو کیونکہ گرامین کمیٹی کو تھارا فارم ویگ ہو رکھا نہیں کیوں کہ چلو جی گرامین کمیٹی کو گرامین کمیٹی کو کٹایا تھا وہ تھارو نکلی تم نے ٹکی نہیں کی ہو تم نے لکھو بھی نہیں آلموسٹ آل ہے ایویں ہی تھلے موٹو ٹھوکیو ہے وانی تم نے لکھنا آلموسٹ آل فارسٹ مائنر چھوٹا چھوٹا کوئی چیز ہے کوئی چاڑی کا ہے مطلب جس طرح عام لوگ یوز کرتے ہیں لیکن بوٹو نہیں کپنو ہے نا یا نا وہ نہیں کپنے نہیں مائنر ہے نا مائنر چھوٹی مائنر اس میں لکھا نکی جڑی ایک جنگلات کی چیز استعمال کریں کین سنیو بھائیو اس میں تم نے لکھنا آلموسٹ آل. پھر لکھنا ہے جی کہ تیسرے نمبر کے اوپر اس میں لکھا ہوا ہے یوز اینڈ انٹائٹلمنٹ فش باڈی گریزنگ ٹریڈیشنل ریسورسز ایکسیس ٹو نومیڈک. ہوں بھی تم نے دسنا چاہوں خاص طور کے اوپر جڑے لوگ ٹوکجے لگا ہوا انہوں نے ایک بنانا ہے کہ ایک مضر بیان کرے مضر فلاں بلدے فلاں قوم فلاں بیان کرے کہ مضر کا کول اس کے اوپر تو تم نے ٹوک کو نہ لکھے وہ نہیں نا جینا کھانا میں نہیں آتا ٹوک کو نہ جینا میں تھارا گرام تھاری کدھا ہی ٹوک ہے کدھا وہ کلیم ہی جمع کرانا کمیٹی تھاری نے تو جا کر دیکھنا ہے ٹھیک ہے نا. اس میں تم نے لکھنا مضر فلاں بلدے فلاں پوائنٹ ہے جی یہ ترے کہ مضر فلاں بلدے فلاں قوم فلاں ہے نا ساکنا فلاں بیان کرتا ہے کہ مضر کی ڈوک کیڑی ہے سری مستان ہے چھپرا ہے کوئی بھی ٹوک ہے تھاری ٹوک ہے تمہیں یاد رہے اس ٹوک میں جاتا ہے اپنے مال مویشی کے ہمراہ ٹھیک ہے. اور کس طرح جے لگا ہوا تم اس گراں تو شروع کریں گا تم دوسرے گراں کی ہے مطلب مقام براستہ مقام اتو تم اڑائی تو نکلیا دوسروں گراں تھارو پیڑو آوے جی ٹوک جاتا ہوں چیکھڑی تم نے لکھنا سیکنڈ گراں ہے چیکھڑی براستہ جنگل تجھے نا براستہ جنگل پھر چیکھڑی تو اگے کھچیں بان براستہ جنگل آبادی یا براستہ کیا کہیں براستہ گاؤں پھر براستہ سڑک براستہ ایک گراؤں کو کرتا تم اپنی ٹوک پوچھ گیا نا ٹوک پوچھ گیا تو ٹوک کو لکھنا کہ میری ٹوک جڑی ہے سجے چڑھتے پاس ہے اس کا مشرق ماں فلاں چیز ہے ٹوک ہے مشرق میں جنگل ہے یا کچھ بھی نہیں یا مشرق میں مطلب ایک غیر آباد جگہ ہے تھلے دریا ہے اس پاسے یا ٹوک ہے اس پاسے یا ٹوک ہے سجا کھبا ہے وہ لکھنا ہے ہم نے کہ میری ٹوک ہے لوکیشن دسنی ہے اون کلر کا منا کے پتہ لگا ہو بابا تم کتنے لگا ہوا جب تبھی اب تم اپنی حقیقت حال بھی بیان کرتے ہو تو نیلو لوگو اس طرح چرتا ہوں ایک بندہ نے میرا سوال کیا وہ اتنے ہی بیٹھا ہوا ہے اس کو نہ نہیں لیتو کہ میرا بولے یا بھی ٹوک ہے یا بھی ٹوک ہے یا بھی ٹوک ہے میں کیونکہ تم براستہ ایک تجھے لگا ہوا اس طرح اس ٹوک میں ٹھہرے بھی اس ٹوک میں ٹھہرے بھی اس ٹوک میں ٹھہرے بھی مڑا میں ٹھیک ہے نا مطلب تم کس طرح جے لگا ہوا تم نے بیان کرنا نا کسی نے سرکار نے تھوڑا تم پوچھنا ہے کہ تم کس طرح بیان کرنے لگا تم نے بیان کرنا ہے کہ میری ہم جاتا ہوں نا ایک ٹوک میں ہم 2 منٹ ٹھہر جائیں کیونکہ اوپر برف ہے ٹھیک ہے نا پھر دوسری ٹوک میں چلے جاؤں 4 منٹ ٹھہرا جت بندہ پھر ہم مڑتا ہوں اسی رستہ آ جائیں یا دوسروں رستوں کریں تو وہ بھی لکھو کیوں ان کو لوگوں تھارے ڈاکومنٹ ہے تھاری کہانی ہے تھارا کار کی کہانی ہے یا پوری کہانی ہے جس میں تم دسیں گا ہوں اتنے لوگوں 4 مہینہ اتروں لوگوں مال مویشی میرے کو اتنا ہے آج ایز آن ڈیٹ اتنا ہے
آپ کے بھائی 4 مینس ہیں 5 گائیں داند ہیں کوڑا ہیں مطلب بکری ہے پیڑ ہے جو بھی ہے تھرا کل ہے اس میں تو ہم لے گئے جی لگا ہوا 1 گائے 4 گائیں لے گئے جی لگا ہوا تھا تم تو ٹریڈیشن نال ٹورے لگا نا یہ تھوڑا ہے کہ بھائی تھرا کل مال ہے وہ تم جائیں گا نہیں بھی کوئی لوگ ہیں مستی وسطہ ہی چلے جائیں ٹوک چلو جی اتنی رہنا ٹھیک ہے نا اپنا ٹوک ٹارا بات رکھوں گا ہے نا جاتا نہیں لگا گوڑا رہ گیا ہاں گوڑا ہو گیا تو جڑا لوگ جے لگا ہوا ٹوک جڑا لوگ جے لگا یا جنہ کی ٹوک ہے وہ اس میں کلیم فارم پڑھ سکتے ہیں سنیے جی اچھا اس میں تم نے وہ ٹینیور بھی لکھنا ہے کہ تم کتنا ٹائم کتنے لگاؤ مطلب اگر تم 2 دن 5 دن 6 دن 7 دن ٹھیک ہے نا مقام برستہ مقام قیام مطلب کتنے تک قیام کرے لگا سارا ٹوٹل سفر بن جائے جی تو ٹوک توڑی 5 دن کو 7 دن کو 45 دن کو کئی لوگ بہت دور سے لگا اگر جتنا بھی سفر بنے لگو اسی کہانی لکھو پھر اس میں رستہ میں میرے قبرستان پرانی جگہ ہوئے میرے دادو دفن ہے اپنی کہانی ہے نا تھاری کہ بھائی ہمارا بندہ دفن ہے پھر اس کو اگے ایک اور چیز آگے لگی میرا دادا ہے چلو بچہ ہے دادا ہے مطلب کسی کی بھی کہانی ہو سکے کسی کی بھی کہانی ہو سکے یا کہ بھائی تھارو رستہ میں کی ہے نا کوئی دھارو متبر کوئی زیارت پر تم جے لگا بھائی تو وہ جنگل کا بھی رستہ ہے تم مگر اتنی زیادہ ٹوک لگا ہوا ہم کسی زیارت میں بھی جے لگا اس کی بھی تفصیل لکھو کہ عام تو نکلا چشتی بانڈ میں ایک زیارت ہے بہت بڑی اس کا پرچہ لگا یہ رستہ ہے تاری کہانی ہے ایک طرح کی ٹھیک ہے نا اس کے بعد یہ کیا لگو رائٹ آن بایو ڈائیورسٹی کدھر بھی کوئی جنگلہ لگا میں سرکار نے جنگل بند کر لی ہوا ہے کہ لگا ہم سینچری بناوا لگا یہ پروٹیکٹڈ ہے تو اپنا بڑھ نہیں دیتا اس کا بھی کیا کہانی لکھنی کہ مضر فلانی جگہ رہ لگو بنا وہ تو رائٹ دے جی ہوں اندر رہوں گا کوئی تھارا نہ کسی چیز نہ چھیڑن نہیں لگو ٹھیک ہے نا پھر پہلی جڑی تم نے اس کے بعد یہ تم نے آگے نا کہ کدھر بھی کوئی کلوجر لگا میں تم اس میں لکھ سکیں کہ وہ اس میں اندر میری زمین ہے کلوزر کے اندر تم جا سکیں کوئی صحیح غلط ہے نہیں لیکن تم نے جنگلی جانورانہ نقصان نہیں پہنچانو کائے چیز نہ مطلب جنگلی جانور نہ مارنو نہیں شکار نہیں کرنو یا اس میں پھر دوسرا حقوق آ جائے ٹھیک ہے نا اچھا پھر لکھا کہ ادر ٹریڈیشنل رائٹس اف اینی پھر تم کوئی پانی ہے تھارو اس کے اوپر تھارو رائٹ ہے کوئی تم نے مطلب کوئی لوگ ہیں جنہوں نے کوئی چیز بنائی ہوئی ہے کوئی مسجد بنا دیتی کوئی بیسن واسطے جگہ بنا دیتی دوسرا ٹرائب آ گیا وہ تان کے بیس کے ہیں چونترا بنا دیتا ہے انہوں کے اوپر بھی یہ تم نے رائٹ دسنا ہے کہ یہ ماری ہے سلمانہ یہ دوسروں کوئی نہیں آنا چاہیے ٹھیک ہے نا کوئی بھی تھارو رائٹ ہے ٹریڈیشنل کوئی بھی کسی طرح کو بھی کم پانی بچوں وہ تو مچھی لے لگا ہوا پانی لے لگا ہوا سار تھارو ہے تھارا علاقہ میں تھارو سار ہے تو تم کہیں گا جی یہ ماں بھی مارو ہے یہ سار بھی مارو ہے یا بھی ہے اس کا بھی تم نے یہ کہانی اپنی لکھنی ہے کہ اگر تھارا اس میں اوپر جا گئے